जिनका मजार मुबारक हमारे अहमदाबाद में। अरे बोलो ना, हाँ बोलो ना, मैं थोड़ी अहमदाबाद का रहने वाला, बोलो ना। लेकिन मेरे को मालूम है जामा मस्जिद के करीब मानेक चौक में इनका मजार मुबारक है। किनका? सुल्तान अहमद का मजार मुबारक जामा मस्जिद के करीब मानेक चौक में, जो किताबों में लिखा और हमने अपनी आंखों से देखा। सुल्तान मुजफ्फर के वफात होने के बाद सुल्तान अहमद जब तख्त-ए-नशीन हुए, देखो उस जमाने के बादशाह, हालांकि सुल्तान अहमद बादशाह बने, अरे बोलो सुल्तान अहमद बादशाह बने, बादशाह उस जमाने का बादशाह बहुत ऊंचा समझा जाता। सुल्तान अहमद बादशाह बने, हुकूमत उनके पास, दौलत उनके पास, अरे मेरे दोस्तों काम करने वाले उनके पास, नौकर उनके पास, हशम और खदम उनके पास। लेकिन सुल्तान अहमद जब बादशाह बने, सबसे पहले सोचा मैं अल्लाह के वली से मुलाकात करूंगा, उनके हाथ पर बैयत करूंगा। चुनांचे इतने बड़े सुल्तान अहमद चले गए और शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह के हाथ पर बैयत हुए। कौन शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह? वो भी तो यहीं पर है ना, अरे बोलो ना, हाँ बोलो ना, हाँ वो भी यहीं पर है ना। ये सुल्तान अहमद जिनका नाम आप यहाँ पर बोर्ड पर देख रहे थे, ये सुल्तान अहमद जो अहमदाबाद के बादशाह बने, उन्होंने अहमदाबाद को आबाद करने से पहले अपने दिल की दुनिया को बनाया। अपना दिल में अल्लाह की मोहब्बत पैदा करने के लिए शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह से बैअत हो गए। अच्छा बैत हो गए, अब तो शेख अहमद रहमतुल्लाह अलैह, शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह शेख, बोलो शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह शेख। और ये जो शेख अहमद, ये उनके क्या बन गए? मुरीद, यानी अल्लाह का वली शेख है और बादशाह मुरीद है। एक मर्तबा सुनना, एक मर्तबा ये सुल्तान अहमद जो है ना, सुल्तान अहमद यानी अहमदाबाद के बादशाह, वो अपने शेख को क्या बोलते? शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह से क्या कहते हैं? मेरे को मालूम है आप तो हजरत खिजर से बहुत मुलाकात करते हो, और हजरत खिजर के बारे में लिखा है या तो पहले वो नबी थे, बाद में अल्लाह ने उनको कयामत तक के लिए वली बना दिया। तो शेख अहमद सुल्तान यानी सुल्तान अहमद जो बादशाह है, वो अपने शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह से कहते हैं मेरे पीर और मेरे शेख, मुझे मालूम है आप तो रोजाना हजरत खिजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात करते, कभी मेरी भी तो मुलाकात करा दो। यानी बादशाह सुल्तान अहमद मांग रहा है, शेख अहमद खट्टू से मांगता है कि तू तो अल्लाह का वली है, तुम तो रोजाना हजरत खिजर से मुलाकात करते हो, कभी मेरी भी तो मुलाकात करा दो। हजरत शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह ने कहा ऐसे थोड़ी मुलाकात हो जाएगी भाई, हजरत खिजर से ऐसे थोड़ी मुलाकात हो जाएगी, जब वो आएंगे मैं उनको पूछूंगा, अगर वो इजाजत दे देंगे तो तुम्हारी मुलाकात हो जाएगी। अब शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत खिजर से पूछा कि ये जो सुल्तान अहमद है, बादशाह है, ये आपसे मुलाकात करना चाहता है। शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह, समझना, उन्होंने हजरत खिजर से पूछा कि हजरत आप तो वली है और मालूम नहीं आप कितने बड़े हैं, लेकिन यहाँ का बादशाह सुल्तान अहमद आपसे मुलाकात करना चाहता। हजरत खिजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा वो सुल्तान अहमद बादशाह को कह दो पहले 40 दिन इबादत करे, दिल साफ होगा तो अल्लाह वाले से मुलाकात हो जाएगी। दिल साफ होगा तो अल्लाह वाले से, यहाँ तो कोई भी अल्लाह वाला आते जाके फट करके मुलाकात कर लेता, सोचता नहीं कि कितने पाप करके आया हूं। और आपको सही बताऊं, अल्लाह वालों को अल्लाह ने वो ताकत दी है, कोई गुनाह करके आता है उसके दिल में पता चल जाता कि ये गुनाह करके आया, वो अलग बात है कि वो छुपा देता है, इसलिए कि पैदा करने वाला खुदा भी तो छुपा देता है। तो हजरत खिजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने शेख अहमद खट्टू से कह दिया कि सुल्तान अहमद को कह दो 40 दिन इबादत करे, उसके बाद मेरे पास आए। अच्छा 40 दिन इबादत किया सुल्तान, यहाँ के बादशाह सुल्तान अहमद ने इबादत की, 40 दिन इबादत की। 40 दिन इबादत करने के बाद कहा, शेख अहमद खट्टू से कहा अभी बोलो ना, हजरत खिजर से बोलो 40 दिन एक चिल्ला हो गया, मैंने इबादत की, बोलो ना मुलाकात हो जाए। हजरत खिजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने जब बात आई तो कहा नहीं, अभी भी दिल बना नहीं है, और 40 दिन इबादत करो, और 40 दिन इबादत करो। अरे बादशाह है, सुल्तान अहमद बादशाह है, फिर 40 दिन इबादत में लग गए। सुल्तान अहमद फरमाते हैं मेरे रब की कसम, मैं 40 दिन ऐसी इबादत किया कि मेरे नबी की कोई सुन्नत मुझसे छूटी नहीं और गुनाह के बारे में कभी सोचा भी नहीं। कितने दिन हो गए इबादत के? कितने दिन हो गए? 80 दिन हो गए। अब आए शेख अहमद खट्टू के पास आए, अपने शेख के पास आए, हजरत अब तो मेरी मुलाकात करा दो, अब तो हजरत खिजर से मुलाकात करा दो। ये गए, हजरत खिजर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा ना अभी भी नहीं। हजरत खिजर ने फरमाया पहले चिल्ला कबूल हो गया, दूसरा चिल्ला कबूल हो गया, अब सुल्तान अहमद को कह दे एक और चिल्ला लगा ले, अल्लाह उसके दिल को बदल देगा और वो दिल में सिर्फ अल्लाह ही अल्लाह होगा, वो दिल में सिर्फ अल्लाह ही अल्लाह। और एक चिल्ला सुल्तान अहमद ने इबादत कितने दिन हो गए? 120 दिन। पूरा मजमा बोलेगा मेरे साथ में, 120 दिन गुजारे सुल्तान अहमद बादशाह
बादशाह ने, जिनका नाम अभी आपने पढ़ना बहुत आसान था, अरे मेरे जैसे को सीखना सिखाना बहुत आसान था, लेकिन काश के कोई सुल्तान अहमद की तरह खड़ा हो जाए। 120 दिन तक मुसलसल इबादत है, रियाजत है, मुजाहदा है, सुन्नतों की पाबंदी है, नमाजों का एहतमाम है, गुनाहों से दूरी है। कितने दिन गुजर गए? 120 दिन के बाद अपने हजरत के पास गए। हजरत 120 दिन हो गए, अब हजरत खिजर मुलाकात करेंगे कि नहीं करेंगे? शेख अहमद खट्टू जब हजरत खिजर के पास गए, कुछ पूछते उससे पहले हजरत खिजर ने कहा, बुला लो सुल्तान अहमद को, बुला लो, अल्लाह ने उसके दिल की दौलत को बदल दिया है, अल्लाह ने उसके दिल की दुनिया को बदल दिया है। अब आए, बोलो यहाँ के बादशाह कौन? सुल्तान अहमद। अभी तो यहाँ बना भी नहीं था कुछ, सुल्तान अहमद आए, पूरा मजमा बोलेगा साथ में, कौन आए? सुल्तान अहमद आए। हजरत खिजर अलैहिस्सलाम, अब तो हजरत खिजर अलैहिस्सलाम के पास आए, दिल की दुनिया बदल गई है, दिल में सिर्फ अल्लाह ही अल्लाह है। अब हजरत खिजर के बिल्कुल करीब हो गए, और करीब होकर क्या कहा हजरत खिजर से कहा, ए खिजर, आप तो अल्लाह के वली है, आप मुझे बताओ मुझे क्या काम करना चाहिए, मुझे काम क्या करना चाहिए? सुनना हजरत खिजर अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया? ए सुल्तान अहमद, बोलो, हजरत खिजर ने फरमाया, ए सुल्तान अहमद, ये साबरमती दरिया, उसके पास पहले एक बहुत बड़ा इलाका था, और उस इलाके का नाम था बादाबाद। बोलो क्या नाम था? बादाबाद। ये साबरमती दरिया के करीब में एक बहुत बड़ा इलाका था जहां लोग बड़े खुशहाल थे, उसका नाम था बादाबाद। हजरत खिजर ने कहा, फिर अल्लाह की तरफ से मालूम नहीं क्या हालात है, वो इलाका उजड़ता गया, अब जंगल हो गया, वीरान हो गया। हजरत खिजर ने कहा, मेरे दिल की तमन्ना है सुल्तान अहमद, तू खड़ा हो जा और उसी इलाके में चला जा, साबरमती के करीब में चला जा, जहां पहले बादाबाद था वो उजड़ गया, जहां वहां चला जा, और मैं कहता हूं उसका नाम अहमदाबाद रख देना, उसका नाम अहमदाबाद रख देना। सुल्तान अहमद ने इरादा किया कि मैं वहां पे बना दूंगा पूरा शहर, अरे अल्लाह ने बादशाह बनाया, मैं शहर बना दूंगा। और हजरत खिजर से वादा किया, आपने जो अहमदाबाद नाम कहा ना, वही नाम मैं रखूंगा। हजरत खिजर के चेहरे का रंग बदला, कहा, मैंने अहमदाबाद ऐसे ही थोड़ी कहा, तुम अकेले नहीं बनाओगे, 4 अहमद मिलकर ये इलाका बनाएंगे। बोलो सुभान अल्लाह। कितने अहमद मिलकर ये इलाका बनाएंगे? 4। फिर बोलो कितने मिलकर बनाएंगे? इसलिए हजरत खिजर ने कंडीशन रखी, 2 कंडीशन रखी। एक कंडीशन ये रखी कि साबरमती के करीब में जो पहले बादाबाद था, जो उजड़ गया, वीरान हो गया, हजरत खिजर ने 2 शर्तें रखी। सुल्तान अहमद, तुम वहां पे शहर बनाओगे, मगर मेरी 2 शर्तें, 4 अहमद नाम के मिलकर बनाएंगे, 4 आदमी बनाएंगे जिनका नाम अहमद होगा, और वो ऐसे 4 होने चाहिए जिनकी फर्ज नमाज तो दूर की बात, असर की 4 रकातें सुन्नतें भी कभी न छूटी हो। 2 शर्तें होगी। एक तो बनाने वाले कितने आदमी होंगे? 4 का नाम क्या होना चाहिए? अहमद। क्या नाम होना चाहिए? आवाज नहीं आ रही अभी भी, क्या नाम होना चाहिए? अहमद। और दूसरी शर्त के ऐसे होने चाहिए कि बालिग होने के बाद से उनकी असर की 4 रकात सुन्नतें, हम असर की 4 फर्ज पढ़ते, उसके ऊपर 4 सुन्नतें, वो सुन्नतें कभी न छूटी हो। अब सुल्तान अहमद निकले ढूंढने के लिए। भाई हजरत खिजर ने तो कह दिया 2 शर्त के 4 अहमद मिलेंगे तो शहर बनेगा, बाकी शहर बनने वाला नहीं। अब सुल्तान अहमद ढूंढने निकले, पूरे ये गुजरात के इलाके में गए। अल्हम्दुलिल्लाह बोलो 2 अहमद मिल गए, एक काजी अहमद मिल गए, एक मलिक अहमद मिल गए। बोलो सुभान अल्लाह। एक काजी अहमद रहमतुल्लाह अलैह मिल गए, एक मलिक अहमद रहमतुल्लाह अलैह मिल गए, फिर कोई तीसरा अहमद न मिले। अब सुल्तान अहमद परेशान। एक दिन हजरत खिजर के पास आए, आपने कहा था 4 आदमी ढूंढना और 4 का नाम अहमद होना चाहिए। सुल्तान अहमद ने रोते रोते कहा, खिजर, एक खिजर अल्लाह के वली, मैं पूरे गुजरात में घूम गया, मुझे 2 अहमद तो मिले, काजी अहमद मिला, मलिक अहमद मुझे मिले, 2 बुजुर्ग मिले जिनकी असर की कभी 4 रकातें सुन्नतें भी छूटी नहीं है, लेकिन दूसरे 2 अहमद नहीं मिलते। हजरत खिजर ने मुस्कुरा कर कहा, दूसरे 2 अहमद नहीं मिलेंगे, वो तो यहीं पे है, वो तो यहीं पे अहमद। तो कहा कौन? तो कहा एक आप। तो कहा मैं? सुल्तान अहमद ने कहा मैं। कहा तुम्हारी कहाँ असर की सुन्नतें कजा हुई है? तो रोते रोते कहा मेरी भी असर की सुन्नतें कभी कजा नहीं हुई, लेकिन मैं इसका अहल नहीं। कहा अहल नहीं, 120 दिन जो इबादत की और अल्लाह के वली के हाथ में दिया, हमने तुम्हें भी वली बना दिया है, अल्लाह ने तुम्हें वली बना। तो एक सुल्तान। और फिर उन्होंने कहा हाँ अब मैं चौथा समझ गया। तो हजरत खिजर मुस्कुराने लगे, समझ ही जाओगे ना, जब मुरीद बना तो शेख क्यों नहीं बनेगा, उन्होंने तो तुमको बनाया है। तो चौथे अहमद कौन? शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह। ओ सुल्तान अहमद ने जोर से कहा अल्लाहु अकबर, मैं अब साबरमती के दरिया के करीब एक शहर बनाऊंगा। पहली शर्त भी पूरी हो गई, दूसरी शर्त भी पूरी हो गई। आपकी पहली
اور میرے شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ، 4 احمد مل گئے، اور چاروں ایسے جن کی عصر کی سنت ہے کبھی قضا نہیں ہوئی۔ میرے دوستو، احمد آباد کی اب سنگ بنیاد وہ ذی القعدہ کا مہینہ تھا اور 7ویں تاریخ تھی اور سن 813 ہجری تھی۔ آپ کو نہیں معلوم ہوگا نا احمد آباد میں رہتے کون ہیں؟ میرا بھی گھر بنا دے بھائی، احمد نام ہے، ویسا نہیں ہوں بھائی، 4 کے بیچ میں کھوٹا سکہ چل جائے گا نا۔ ذی القعدہ کی 7ویں تاریخ، مولانا انجم صاحب نوٹ کرے، ذی القعدہ کی 7ویں تاریخ سن 813 ہجری میں 4 احمد جمع ہوئے، اور اس زمانے میں سنگ بنیاد احمد آباد کے شہر کو شروع کرنا ہے، احمد آباد کی بنیاد کو رکھنا ہے۔ اس زمانے میں آج کل کیسا ہوتا معلوم؟ آپ نے دیکھا ہوگا سنگ بنیاد کے لیے کیا کرتے، وہ کانٹریکٹر آتا ہے، آرکیٹیکٹ آتا ہے، یہ چوک سے نشان بناتا ہے، سب لوگ کلہاڑی لیتے اور کلہاڑی لے کر بسم اللہ الرحمن الرحیم کر کے اس کو کھوتے۔ اس زمانے میں ایسا نہیں ہوتا، سنگ بنیاد کے لیے ایک بڑا گڈھا بنایا جاتا تھا اور چادر کو بچھا دیا جاتا۔ جب چادر بچھائی جاتی تو کہتے اللہ اکبر، اب یہاں پر شہر کی بنیاد رکھیں گے۔ لیکن اس شہر کی بنیاد رکھنے کے لیے جب کھڈا بنایا گیا اور جب چادر رکھنے کا وقت آیا تو چاروں احمدوں نے ایک ایک سرے کو پکڑ لیا۔ بولو سبحان اللہ۔ وہ کیا منظر ہوگا میرے پیاروں، یہ احمد آباد کا کیا منظر ہوگا؟ ایک سرے کی طرف نظر کرو تو ملک احمد نظر آتے ہیں، دوسرے سرے کی طرف دیکھو تو قاضی احمد نظر آتے ہیں، تیسرے سرے کی طرف دیکھو تو ہمارے سلطان احمد نظر آتے ہیں، اور چوتھے سرے کی طرف دیکھو تو عالم ربانی شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ نظر آتے۔ چاروں سرے سے چادر کو اب چلے، چادر لے کر چلے، چادر لے کر چلے، اور اللہ کا نام لے کر اللہ اکبر بولو، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ بڑا، اللہ بڑا۔ اب وہ چادر لے کر جا رہے، ابھی سمجھو کہ وہاں پہ وہ رکھا ہوا ہے، پوری ڈیزائن بنی ہوئی ہے، اور وہیں پہ جا کے چادر کو رکھنا ہے۔ تو جو اللہ کے سب سے بڑے ولی کون؟ شیخ احمد، جن کا مزار مقدس سرکھیج میں جن کا مزار مقدس، بولو شیخ احمد، انہوں نے اچانک چادر کا سیرا چھوڑ دیا۔ ارے چادر پکڑ کے چاروں جا رہے تھے، اچانک ایک اللہ کے ولی نے چادر کا سیرا چھوڑ دیا۔ تو قاضی احمد، ملک احمد اور یہ سلطان احمد، حضرت کہاں جا رہے ہو؟ کہا ٹھہرو میں ذرا ملاقات کر کے آتا۔ وہ تینوں کہتے ہم نے دیکھا ایک سفید داڑھی والے بوڑھے کونے میں کھڑے تھے، یہ ان کے ساتھ ملاقات کر رہے، اور یہ کہہ رہے ہم چادر پکڑ کے کھڑے، ابھی آئیں گے ابھی آئیں گے ابھی آئیں گے۔ ارے گھنٹے گزر گئے، آ نہیں رہے۔ اب یہ تینوں کے تینوں سوچنے لگے، ملک احمد، قاضی احمد اور سلطان احمد، کہ شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ نہیں آ رہے۔ بڑی دیر کے بعد شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ آئے، جیسے چہرے پہ نور تھا، کہا چلو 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 چادر اٹھاؤ۔ تو انہوں نے کہا آپ ہی نے تو دیر کر دی، کب سے ہم لوگ کھڑے ہیں۔ تو کہا نہیں چلو چلو چادر لے کر چلو، اور چادر کو وہاں پہ رکھا، اور یہ چاروں اللہ کے ولی نے جو مانگا ہوگا دعا کرو اللہ یہ شہر میں ہم کو نصیب فرمائے، اور جو سکون مانگا ہوگا اللہ ہمیں عطا فرمائے، جو راحت مانگی ہوگی اللہ ہم کو عطا فرمائے۔ چاروں بزرگوں نے بہت دیر تک دعا مانگی، جب دعا مانگ کے فارغ ہو گئے تو قاضی احمد، ملک احمد، سلطان احمد تینوں نے پوچھا، شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ سے پوچھا وہ کون تھے، وہ بزرگ کون تھے جو آپ چادر چھوڑ کے چلے گئے؟ تو فرمایا حضرت خضر علیہ السلام تھے، وہی حضرت خضر علیہ السلام۔ کہا آپ نے بہت دیر تک بات کی، کہا باتیں تو بہت دیر تک کی، لیکن ایک جملہ سناؤں گا۔ حضرت خضر نے اپنی زبان مبارک سے کہا جاؤ چاروں احمد جاؤ، جاؤ چاروں احمد جاؤ، آج چادر بچھا دو، چادر بچھا دو، اللہ کی مدد تمہارے ساتھ ہوگی۔ اور حضرت خضر نے کہا اللہ کی قسم یہ شہر بہت بڑا عظیم الشان شہر ہوگا، یہاں اللہ کے دین کا چرچا ہوگا، حافظوں کی جماعت ہوگی، قاریوں کی جماعت ہوگی، علماء کی جماعت ہوگی، اللہ اس شہر کو دین سے آباد کر دے گا۔ اسی لیے میرے دوستو مرآت احمدی نام کتاب میں لکھا ہے کہ جب ہم نے یہ سارا منظر بیان کیا، وہ قاضی احمد اپنے زمانے کے بزرگ ہیں جن کا پٹن کے علماء میں آج بھی شمار ہوتا ہے، ملک احمد جن کا مزار مبارک آج بھی احمد آباد میں کالو پور میں ہے، اور سلطان مرکز کے پاس، اور سلطان احمد ان کا مزار مبارک جامع مسجد کے قریب مانیک چوک میں، اور سرکھیج میں۔ ان سب کے ولیوں کا ولی شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ ہے۔ اور میرے دوستوں مرآت احمدی میں لکھا ہے، یہ سارا واقعہ بیان کرنے کے بعد کتاب کا نام دیتا ہوں مرآت احمدی، اس میں لکھا ہے کہ لوگوں نے جب یہ سنا، یہ چرچے سنے کہ ایک چادر کا سیرا قاضی احمد کے ہاتھ میں تھا، ایک چادر کا سیرا ملک احمد کے ہاتھ میں تھا، ایک چادر کا سیرا سلطان احمد کے ہاتھ میں تھا، ایک چادر کا سیرا شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ کے ہاتھ میں تھا، جن کی کبھی عصر کی سنتیں بھی قضا نہیں ہوئی۔ لوگوں نے کہا اس کا نام بھلے حضرت خضر نے احمد آباد رکھا، لیکن کتابوں میں لکھا اسے زینت البلاد کہہ دو، پورے دنیا کی خوبصورتی کہہ دو، اور اسے کہہ دو عروس المملکہ، پورے حکومت کی دلہن نظر آئے گی تو احمد آباد شہر نظر آئے گا۔ میرے دوستو جن کا نام
आपने ये बोर्ड पर देखा, सुल्तान अहमद रहमतुल्लाह अलैह आज भी अपने मजार मुबारक में न जाने कैसा तड़पते होंगे, और वो तड़पाने वाले हमें। ये सुल्तान अहमद ने अहमदाबाद में हुकूमत की, बोलो ना, अहमदाबाद में 32 साल 6 महीना और 22 दिन, लिखो इसे, 32 साल 6 महीना 22 दिन हुकूमत की। लेकिन मेरे प्यारों, कसम खाने वालों ने कसम खाकर कहा, पूरे अहमदाबाद में, पूरे गुजरात में इंसाफ का वो डंका बजाया, इंसाफ का वो डंका बजाया कि पूरी जिंदगी में कभी किसी को नाहक मारा भी नहीं है, किसी को गाली भी नहीं दी है, किसी को धक्का भी नहीं दिया। बादशाह थे, बादशाह थे। आज हमारे पास थोड़ी हुकूमत आ जाए, 4-5 आदमी हमारे अंडर में काम करे तो तेरी माँ की और तेरी बहन की, और ये नहीं बोले तो, और बोले नहीं गाली मत दे, नहीं नहीं ये तो गाली से समझेंगे, तो तू किससे समझेगा? गालों से समझेगा? तू इतना होशियार हो गया? मैं सही कह रहा हूं, गलत नहीं कह रहा हूं? हो रहा है कि नहीं हो रहा है? बोलो, आज आवारागर्दी हो रही कि नहीं हो रही है? इस शहर में हो रहा है कि नहीं हो रहा? और शेख अहमद रहमतुल्लाह अलैह आज जिनका मजार मानिक चौक में, सुल्तान अहमद रहमतुल्लाह अलैह, मेरे दोस्तों, वो बादशाह है। 32 साल हुकूमत करना कोई आसान नहीं, और मैंने पूरी बात आपको बताई। 32 साल 6 महीने 22 दिन सुल्तान अहमद ने यहां पर इस्लाम का परचम लहराया, ईमान का परचम लहराया, ला इलाहा इल्लल्लाह का परचम लहराया। कभी किसी को मारा नहीं, किसी को गाली नहीं दी, किसी को धक्का नहीं दिया। आज उसी जमीन पे बैठ के हम लोग एक दूसरे को गाली देते हैं, हम एक दूसरे आलिमों पर कीचड़ उछलते हैं। आज हम जमात जमात में तकसीम हो जाते हैं। क्या सुल्तान अहमद ने अहमदाबाद को इसीलिए बनाया था कि जीना करना? अरे बोलो ना, क्या सुल्तान अहमद ने इसीलिए बनाया था कि अहमदाबाद में जीना करना? अपने व्हाट्सएप पे जाके हजारों की कीमत करना, व्हाट्सएप पे जाके हजारों पर तोहमतें लगाना? अरे सुल्तान अहमद ने अहमदाबाद को इसलिए बनाया था कि सूद का बाजार करना। सुल्तान अहमद ने अहमदाबाद को इसलिए बनाया था कि फेसबुक पे जाके नंगी लड़कियों को छेड़ना। क्या कर रहे हैं मेरे दोस्तों? आपको एक बात बताऊं, ये सुल्तान अहमद जो है ना, बोलो ना, रहमतुल्लाह अलैह, बादशाह सुल्तान अहमद रहमतुल्लाह अलैह, इनके सुनना, इनके दामाद ने किसी को कत्ल किया। इन्होंने नहीं, इनके दामाद ने। और आदमी को दामाद से बड़ी मोहब्बत होती है। वो असल मोहब्बत बेटी की होती है, लेकिन बेटी के साथ साथ में दामाद से भी मोहब्बत होती है। दामाद से मोहब्बत होती है, इतनी मोहब्बत हो जाती कि अपने बेटे को कभी पीछे छोड़ देता, दामाद को आगे कर देता। तो सुल्तान अहमद रहमतुल्लाह अलैह जो बादशाह थे, उनके दामाद ने किसी को, और दामाद ने कत्ल किया, और लोग उसको कहते थे, अरे तूने कत्ल किया। तो उसमें क्या हुआ? अपना ससुर तो है ना भाई, अपना ससुर तो है ना। आज हम लोग भी यही करते ना भाई, मेरा ये दोस्त है, मेरा वो दोस्त है, हाई कोर्ट वाला मेरा दोस्त, सुप्रीम कोर्ट वाला मेरा दोस्त। अरे मेरे दोस्तों, किसी को दोस्त मत बनाना है तो पैदा करने वाले से ताल्लुक जोड़ लेना। यही सुल्तान अहमद जिसका नाम आपके सामने नजर आता है, मेरे दोस्तों, इनके दामाद ने किसी को कत्ल किया, और गली गली कहता था, अरे क्या हो गया? जिसको मारा है ना वो तो मर गया, उसके रिश्तेदार को पैसा दे देंगे, मेरा ससुर बादशाह है। अरे मेरा ससुर बादशाह, मेरा खुसर बादशाह, पैसा देके राजी करेंगे। याद रखो मेरे दोस्तों, यही सुल्तान अहमद बानी अहमदाबाद, जिन्होंने अहमदाबाद की बुनियाद रखी, जब इनके कान में ये बात आई, कहा मेरे दामाद ने कत्ल किया, आपके दामाद ने कत्ल किया। और लोगों ने कहा भी, अरे जवान है, कत्ल कर डाला, आपके पास पैसे की क्या कमी है? अरे सोने के डब्बे भेज दो उसके रिश्तेदार को, अरे खुश हो जाएंगे। अरे 5 लाख 10 लाख दे दो, सब खुश हो जाएंगे। सुल्तान अहमद ने क्या फरमाया? हो अहमदाबाद वालों सुनो, कहा मेरे दामाद ने कत्ल किया, आज पैसे से सौदा करूंगा तो कल दूसरा दामाद कत्ल करेगा, आज पैसों में बेचूंगा तो कल मेरा बेटा किसी को कत्ल करेगा। और ये सुल्तान अहमद ने अहमदाबाद की बुनियाद इंसाफ पे रखी है, कत्ल पे नहीं रखी है। शेख अहमद खट्टू मेरे शेख के हाथों पे एक चादर का सीरा था, काजी अहमद के हाथ में एक चादर का सीरा था, मलिक अहमद के हाथ में एक चादर का सीरा था। कयामत में उनको क्या जवाब दूंगा? मेरा दामाद कत्ल किया, मैंने पैसों से सौदा किया, फिर मेरे दूसरे दामाद ने कत्ल किया, मैंने पैसे दिए, मेरे बच्चों ने कत्ल किया, मैंने पैसे दिए। सुल्तान अहमद ने बड़े मजमे में कहा, लाओ मेरे दामाद को और कत्ल कर डालो, और कत्ल की हुई गर्दन के साथ उसको फांसी पे लटका दो। मेरे दोस्तों, और सुल्तान अहमद ने कहा, ये मैं नहीं कहता, मेरा कुरान भी तो यही कहता है, कत्ल के बदले जान के बदले, है ना कुरान में? अरे बोलो ना, है ना कुरान में? मेरे साथ में पढ़ो, कुरान करीम में अल्लाह ने फरमाया, दूसरा पारा, बोलो कौन सा पारा? अल्लाह ने फरमाया, वलकुम फिल क़िसासि हयातुन या उलिल अलबाब, है
نا قرآن میں؟ ایک جگہ نہیں، دوسری جگہ جان کے بدلے اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتل الحر بالحر، ہے نا بھائی؟ یہ بھی دوسرے پارے میں. اور چھٹے پارے میں وہاں تو اللہ نے بالکل اوپن کہا جان کے بدلے. اللہ نے فرمایا وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ، جان کے بدلے. اسے سلطان احمد نے کہا بھلے داماد ہوگا، آج پیسوں سے سودا نہیں ہوگا، لاؤ میرے داماد کو. جلاد کو حکم دیا قتل کر ڈالو. اس نے جس طرح مارا اس کو مارو، اور مارنے کے بعد گردن کے ساتھ پھانسی پہ لٹکا دو. 24 گھنٹے تک احمد آباد کے بیچوں بیچ اپنے داماد کی لاش کو لٹکا کے رکھا تاکہ ہر آنے جانے والا دیکھے جو داماد کے حق میں سودا نہیں کرتا وہ کسی اور کے حق میں بھی سودا نہیں کرے گا. نعرے تکبیر! سلطان احمد شاہ زندہ باد زندہ باد! ارے بلند آواز سے بولو سلطان احمد شاہ زندہ باد زندہ باد! بلند آواز سے سلطان احمد شاہ زندہ باد زندہ باد! انصاف کرنے والا قتل کو برداشت نہیں کرتا. اور ایک واقعہ اور سنو، یہ دیکھو اللہ کیسا کرتا. ایک مرتبہ یہی سلطان احمد شاہ جو بادشاہ ہے بیٹھے ہیں سامنے دریا کا پانی بہتا ہے، بیٹھے دریا کا پانی بہتا ہے. اچانک دیکھا ایک بہت بڑا مٹکا آ رہا ہے. دیکھو اللہ کیسے اللہ والوں کے دل میں بات ڈالتا. کہا میرے کو ڈاؤٹ ہے اس مٹکے کے بارے میں. اپنے وزیروں کو کہا جلدی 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 جاؤ وہ مٹکا لے کر آؤ. اتنا بڑا کالا مٹکا تھا. کہا لے کر آؤ. جب سارے وزیر مٹکا لے کر کہا کھولو مٹکا میرے سامنے کھولو، تو اس میں سے لاش باہر نکلی. بولو بڑا مٹکا تھا، بہت بڑا دیگ کی طرح، اس میں سے لاش باہر نکلی. کہا فوراً معلوم کرو مٹکا بنانے والے کون کون ہیں، سب کو جمع کرو. میرے دوستو پورے احمد آباد کے علاقے میں جتنے مٹکا بنانے والے بڑے بڑے مٹکا جمع کیا. پوچھا گیا یہ مٹکا کس کا ہے. پوری انکوائری چلتی رہی 3.5 دن تک انکوائریاں چلتی رہی. آخر میں پتا چلا کہ احمد آباد کے کسی شخص نے اس کو مارا ہے جو احمد آباد کے بازار میں سبزی بیچا کرتا تھا. یہ احمد آباد کے بازار میں سبزی بیچا کرتا تھا، اس کو مارا گیا. یہ غریب تھا، یہ لاریوں پر جاتا تھا جس کو عربی میں بقال کہتے ہیں، بقال یعنی یہ لاریوں پر جاتا تھا سبزی بیچتا تھا، اور مارنے والا بہت بڑا امیر ہے. سارے لوگ سلطان احمد کے دربار میں آ گئے. حضرت بادشاہ سلطان احمد شاہ بادشاہ وہ بہت امیر ہے، بہت بڑا امیر ہے، کروڑوں کی ملکیت والا ہے، اور یہ تو بیچارہ غریب ہے. سلطان احمد شاہ نے کہا میرے نبی نے کبھی غریب اور امیر میں فرق نہیں کیا ہے. بولو نا میرے نبی نے کبھی غریب اور امیر میں فرق، بلکہ میرے نبی نے تو یہاں تک کہا ہے. یہ تو کہتے ہوئے بھی ڈر لگتا ہے لیکن کہا ہے ہمارے نبی نے. ہمارے نبی نے کہا ہے لو ان فاطمہ بنت محمد سرقت لقطعت یدها. ہمارے نبی نے کہا قانون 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 سب کے لیے برابر. یہاں تک کہ ہمارے نبی نے کہا سنو مدینہ والوں سنو، اگر میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرے مجھے حق ہے اور ضروری ہے کہ میں اس کے ہاتھ کو بھی کاٹ دوں. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا جنت کی خاتون، لیکن ہمارے نبی کیا کرے اگر بالفرض تھوڑی دیر کے لیے مانو میری فاطمہ بنت محمد سے چوری ہو جائے تو میں ہاتھ کاٹ دوں. یہ سلطان احمد اسی کا امتی تھا. سلطان احمد اسی کا امتی تھا. کہا غریب اور امیر میں کوئی فرق نہیں ہوگا، قانون چلے گا تو سب پہ برابر چلے گا. غریب کے لیے بھی وہی قانون ہے، امیر کے لیے بھی وہی قانون ہے. اور ہم کو نماز میں یہی تو سکھایا جاتا ہے. ہماری مسجد بھی ایسا ہوا کہ اللہ اکبر ہم نے نیت باندھی، بازو میں دودھ والا آیا، اس کے بازو میں حجام آ کے کھڑا ہو گیا، اس کے بازو میں سبزی والا آیا، اور اسی کے بازو میں احمد آباد کا بہت بڑا آدمی آ کے کھڑا ہو گیا. وہ کہے گا اے حجام چل پیچھے نہ. ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز. بولو ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز. نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز. ہماری نماز نے ہم کو یہی سکھایا امیر اور غریب میں اور کالے اور گورے میں کوئی فرق نہیں ہوتا. عرب میں اور عجم میں. سلطان احمد نے کہا بھلے یہ غریب ہے سبزی والا اور مارنے والا بڑے امیر ہے مگر اسے بھی قتل کیا جائے گا. ارے میرے پیارو آج بھی تاریخ بتا دیے سلطان احمد نے 32 سال حکومت کی ہے اور 6 مہینہ حکومت کی ہے، 52 دن حکومت کی ہے، لیکن پورے 32 سال میں اگر آپ نے کسی کو مارا نہیں ہے، ہاں 2 قتل کروائے ہیں اور وہ بھی نبی کی محبت میں کروائے ہیں اور اسلام کے پرچے کو بلند کیا. اس نے ساتھ میں کہہ دو سلطان احمد شاہ، بلند آواز سے سلطان احمد شاہ. انہی کا بنایا ہوا یہ احمد آباد، اس پر فیس بک میں ننگے کام کیوں ہو رہے ہیں؟ مولانا آپ کو سچ بتاؤں کچھ دن سے جو کچھ واقعے میں سن رہا ہوں فیس بک کے، واٹس ایپ کے،
इंटरनेट के मुफ्ती अमजद साहब, मैं सही कह रहा हूँ, मेरा जी नहीं चाहता कि अब बयान करूँ, बिल्कुल टूट गया, अल्लाह की कसम अंदर से टूट गया। ऐसे ऐसे वाक़ये मैंने सुने गुजरात के, मैं गुजरात के बाहर नहीं जाना चाहता, गुजरात के ऐसे वाक़ये। और एक शख्स ने जब मुझे कहा ना, मैं सही कहता हूँ मौलवी अंजुम, ऐसा लगा कि मेरे जमीन हट गई मेरे पास से, मेरे पाँव के नीचे जमीन नहीं। मुझे कहा कि एक जवान फेसबुक पे या किसी और बिजली के बहुत अलग अलग तरीके किसी औरत से बात कर रहा है। ये गुजरात का वाकया सुना रहा हूँ, हाँ, हवाला नहीं दे रहा हूँ, लेकिन गुजरात का वाकया सुना। एक जवान एक औरत से बात कर रहा है, बातें होती गई, 6 दिन 8 दिन 10 दिन बातें होती गई। बातों बातों में वो जवान लड़का क्या कहता, औरत से कहता, अरे तूने तो कभी अपनी शक्ल भी नहीं बताई, कभी कोई दिन होटल में तो आ जा, तो हम साथ में रात गुजारे। अब वो वहां से कहती है कि फला होटल में तो ये कहता मैं तेरे को कैसे पहचानूंगा, तो उसने बताया मेरा ऐसा ऐसा कपड़ा होगा। वो पूछती है कि मैं तेरे को कैसे पहचानूंगी, आज तक मैंने भी तो तुझे देखा नहीं। इसने भी अपना कपड़ा बताया। और मेरे गुजरात वालों, हम शर्म से डूब मरे, हम डूब मरे। अरे काश के ये वाकया सुने ना होते। मेरे दोस्तों, जब होटल में जमा होना हुआ, वो औरत वही कपड़ा पहन कर आई, ये लड़का वही कपड़ा पहन कर आया, लेकिन दोनों एक दूसरे का चेहरा देख के रुक गए। क्यों? इसलिए कि ये बेटा था, वो उसकी सगी मां थी, घर में जीना गर्म हो रहा था। आज एक बेटा मां को सुलाने जा रहा है, मां के साथ मुंह काला करने के लिए खड़ा हुआ है। मेरे दोस्तों, ये क्या करेंगे हम लोग? हम बुजुर्गों के वाकया सुनते सुनाते क्यों? हाँ, एक शहद की मक्खी मोहब्बत से दरूद पढ़े तो पूरी जिंदगी बदल जाए, इतने दरूद के बाद हमारी जिंदगी नहीं बदलती क्यों मेरे दोस्तों? और अब हालात पे हालात आ रहे मेरे दोस्तों, हालात पे हालात आ रहे। हमसे बढ़कर कमीना मौलाना अंजुम, हमसे बढ़कर झूठा कोई नहीं होगा। आपस में बैठेंगे, यूं पेपर लेके बैठेंगे, यहाँ वहां पे इतने मारे गए, इतनी दुकान जल गई, इतने मकान जल गए, और आपस में क्या बोलेंगे मालूम? असल में क्या ना, अब हुकूमत अपनी नहीं ना, हाँ, डिपार्टमेंट अपना नहीं ना। अभी जैसे मुफ्ती अमजद साहब ने कहा ना, हुकूमत। मेरे दोस्तों, ऐसा जी चाहता कि इसको पकड़ के इतना मारे, जो ये बोलता कि हुकूमत अपनी नहीं, तो क्या अल्लाह हुकूमत का मोहताज है? अल्लाह हमारी हिफाजत के लिए हुकूमत का मोहताज है? अरे बोलो ना, जोर से बोलो, अल्लाह हमारी हिफाजत के लिए हुकूमत का मोहताज है? अल्लाह किसी PSI का मोहताज है? अल्लाह किसी DSP का मोहताज है? अल्लाह किसी बड़े कलेक्टर का मोहताज है? अल्लाह किसी गवर्नमेंट का मोहताज है? अल्लाह किसी हुकूमत का मोहताज है? अल्लाह किसी सुपर पावर का मोहताज है? अरे अल्लाह कलमा पढ़ने वालों को बचाने के लिए हुकूमत का मोहताज है। ये क्यों कहता नहीं कि मैं खुद अपने आप को बदल चुका हूं? आज जो कुछ भी हो रहा है हमारे गुनाहों की वजह से हो रहा है। और मैं कसम खाकर अहमदाबाद की जमीन पर कहूं तो गलत नहीं होगा, ये उलमा मेरा साथ देंगे, अल्लाह की कसम। हमको गैरों से वो नुकसान नहीं पहुंचा जो अपनों से पहुंच रहा है। हमारे दिल काले हैं, वो हमारे दिल काले कलोटे हो गए, जिसमें लोगों की जलन है, हसद है, हमारे दिल में कीना है, हमारे दिल में नफरत है, हमारे दिल में बुग़्ज़ और अदावत है। मेरे दोस्तों, हमको शरीयत पे नहीं आना, हम जमातों में बढ़ गए, नमाज नहीं पढ़ना, जमातों में बढ़ गए, हमको सही मायने में ज़कात नहीं देना, हम जमातों में बढ़ गए। क्या है मेरे दोस्तों? ये फला जमात, ये फला जमात, ये फला जमात, ये फला जमात। क्या हमारे नबी मोहम्मद नहीं है? क्या हमारा अल्लाह नहीं है? क्या काबा हमारा एक नहीं है? क्या हमारी नमाज एक नहीं है? क्या हमारा हज एक नहीं है? क्या हमारी ज़कात एक नहीं है? असल चोर अंदर कुछ और छुपा हुआ है, बाहर कुछ और जाहिर करता है। ये हमारे गुनाहों की नहुसत के सिवा कुछ नहीं मेरे प्यारों। और अभी भी मान जाओ मेरे प्यारों, अल्लाह के नबी, सच बताओ, मदीना मुनव्वरा में जब हमारा नाम अमल पेश होता होगा, अल्लाह के नबी कितना गम करते होंगे मेरे दोस्तों। किताबों में लिखा कि पीर का दिन आता है। मैं आपको सही कहूं, जब पीर का दिन आता, जुमेरात का दिन आता ना, मेरा जैसा नालायक भी 2-3 मिनट के लिए सोच में पड़ जाता, अल्लाह आज पीर का दिन है ना, अल्लाह आज पीर का दिन है, अल्लाह जुमेरात का दिन है, आज मदीना मुनव्वरा में रोज़ा मुबारका में मेरे नबी हयात है। मेरा नाम अमल मेरे नबी के पास जाएगा तो मेरे नबी को कितनी तकलीफ होगी, नहीं सोचते मेरे दोस्तों? ये जब हम अहमदाबाद में आए तो मैं आपको बताऊं, आप कौन सी जमीन में रहते हो, थोड़ा तो सोचो। ये सरखेज आपसे दूर नहीं, कितने किलोमीटर मौलाना अनवर, मौलाना अंजुम? 8-9 किलोमीटर पर सरखेज है। कभी पढ़ा आपने शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह के बारे में पढ़ा? कैसे कैसे अल्लाह के वली थे। अरे शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह, ये
یا شیخ احمد کھاٹو رحمت اللہ علیہ، اس لیے کہ یہ دو جگہ تھی، کھٹو اور کھاٹو، کبھی شیخ احمد کھاٹو کہا، کبھی شیخ احمد کھٹو کہا۔ بہت بڑی زندگی میرے دوستوں، بہت بڑی سیرت ہے اور بہت بڑی ان کی ہسٹری ہے۔ میں کہاں سے کہاں تک بیان کروں میرے دوستوں، واقعتاً فجر ہو جائے گی۔ میں صرف ایک بات بتاؤں، اس زمانے میں حج پہ جاتے تھے نا تو دریائی سفر ہوتا تھا۔ کون سا سفر؟ آپ کو معلوم ہے، وہ جہاز پہ بیٹھتے تھے، دریا کا جہاز ہوتا، بڑی بڑی سٹیمر ہوتی، اس پہ بیٹھتے تھے۔ یہی شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ جو سرکھیج میں ہے، حج کے لیے جا رہے ہیں، دریائی سفر کر رہے ہیں، اس سٹیمر میں بیٹھے ہیں، جہاز میں بیٹھے ہیں، بڑی کشتی میں بیٹھے ہوئے، اور وضو کرتے کرتے ان کا پاؤں پھسل گیا۔ وہ پھسلانے والا کون؟ اللہ۔ پھسل گیا، اللہ کے ولی تھے، وضو کرتے کرتے پاؤں پھسل گیا۔ ارے ظاہری بات ہے، موج مارتا ہوا سمندر ہے، تھپڑے مارتا ہوا سمندر ہے، ارے بالکل دھوم دھوم دھام مچاتا ہوا سمندر ہے، ان کا پاؤں پھسلا سیدھے۔ ارے بولو کہاں پہ؟ لیکن اللہ کا کرنا بھی تو کرنا، اللہ نے اپنے فرشتوں سے کہا ہوگا میرا ولی آیا ہے، میرا ولی آیا ہے۔ فرشتوں نے ایک بہت بڑی چٹان نیچے رکھی، اور شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ پر کہتے ہیں میں نے 5 اللہ کے نام لیے، اور جب بھی نام لیے اللہ نے مجھے اپنی مراد تک پہنچا دیا ہے۔ شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں میں سمندر کے اندر موجوں میں تھپڑے لے رہا تھا، میں کبھی اوپر آتا کبھی نیچے آتا، لیکن میری زبان پر 5 اللہ کے نام تھے۔ بولو میرے ساتھ میں کتنے نام تھے اللہ کے؟ 5 نام تھے۔ کون کون سے نام تھے؟ پڑھنا شروع کر دو۔ یا حافظ یا حفیظ یا رقیب یا وکیل یا اللہ۔ بولو یا حافظ یا حفیظ یا رقیب یا وکیل یا اللہ۔ شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں میں سمندر کے اندر چلا گیا، کبھی موجوں نے مجھے اوپر ڈالا، کبھی موجیں مجھے نیچے لے گئی، لیکن میری زبان پر تھا یا حافظ یا حفیظ یا رقیب یا وکیل یا اللہ۔ شیخ احمد کھٹو فرماتے ایسا لگتا کسی نے مجھے پتھر پر کھڑا کر دیا اور واپس مجھے میری کشتی میں پہنچا دیا۔ خیر میرے دوستو، یہ اللہ کا ولی نے پورے کشتی میں بیٹھنے والے کو بتا دیا سمندر میں کوئی ڈوبا نہیں سکتا جب تک اللہ نہ چاہے۔ تو ہم کائے کو ڈرتے بھائی؟ ہاں، کون کرنے والا؟ اگر موت لکھی ہوگی تو یہاں بیٹھے بیٹھے موت آئے گی، آپ کی بیٹھے بیٹھے موت آئے گی، موت کو کوئی نہیں روک سکتا۔ اور اگر اللہ بچانا چاہے گا، عزت دینا چاہے گا، دنیا کی کوئی طاقت ذلیل۔ یہ شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ سمندر میں گئے، سارے کشتی والوں نے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ارے سمندر میں گئے، اوپر آئے پھر نیچے گئے، اوپر آئے پھر نیچے گئے، کس کو معلوم تھا اللہ کے 5 ناموں میں وہ طاقت ہے کہ سمندر بھی اس کے سامنے حیران ہو جاتا ہے۔ فرشتے آئے اور آپ کو پھر کشتی میں ڈالا، اور کہاں پہنچ گئے؟ مکہ۔ بولو کہاں پہنچ گئے؟ اب آپ کو بتاؤں یہی شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ کہاں پر مزار ہے؟ سرکھیج میں مزار ہے نا۔ آپ کو میں واقعہ سناؤں، یہی اللہ کے ولی شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ جب مدینہ جا رہے، پورا مجمع بولے گا کہاں جا رہے؟ ساتھ میں گروپ ہوتا ہے نا، ارے بھائی حج میں گروپ ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ اس زمانے میں بھی اکیلے نہیں جاتے تھے، جماعت کی جماعت جاتی تھی، قافلے کے قافلے جاتے تھے، گروپ کا گروپ جاتا تھا۔ اب شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ حج میں پہنچ گئے، الحمدللہ بولو الحمدللہ، مکہ مکرمہ میں حج مکمل۔ ارے بولو الحمدللہ، مکہ مکرمہ میں حج مکمل ہو گیا، اب کہاں پر جانا ہے؟ اب مدینے پاک، جب مدینے پاک جانے کا وقت آیا، یہی شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ سارے گروپ والے کیا کہنے لگے؟ حضرت حضرت مدینہ آ گیا، مدینہ آ گیا، ہم لوگ کھانے کا انتظام کریں، بہت بھوک لگی ہے۔ اس زمانے میں ایسے چھوٹے چھوٹے لگے ہوتے تھے، تخت لگے ہوتے، چھوٹے چھوٹے ایسے کمبل بندے ہوتے، کہا چلو چلو سب لوگ اپنے اپنے کمرے میں چلے جاؤ اور ابھی کھانے کا انتظام ہوگا۔ شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ نے کہا مدینے میں بھوک لگی ہے، مجھے بھی لگی ہے، کھانے کا انتظام کون کرے گا؟ تو سب نے کہا ہم لوگ لے کر آئیں گے، ابھی کھانا پکا دیں گے، ابھی کھانا پک جائے گا، ابھی تیار ہوگا۔ شیخ احمد کھٹو نے فرمایا مدینے میں کس کے مہمان ہو؟ مدینے میں کس کے مہمان ہو؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مہمان۔ تو کوئی مہمان بن کے جاتا ہے تو کھانا لے کے جاتا ہے؟ ارے کوئی مہمان بن کہا کہ تم کو کھانا پکانا ہو تو پکاؤ، آج میں مہمان ہوں، محمد میرا میزبان ہے صلی اللہ علیہ وسلم، میرا نبی میرا میزبان ہے، ہم تو وہیں پہ کھانا کھائیں گے۔ یہ کہہ کر شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ مدینہ پاک میں سیدھے مسجد نبوی میں اور سیدھے روضہ پاک کے پاس، ارے میرے دوستو یہ شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ نے کتنے اچھے انداز میں، بولو میرے ساتھ میں، روضہ پاک کے پاس حاضر ہو گئے اور پڑھنا شروع کر دیا، السلام علیکہ یا رسول اللہ، السلام علیکہ یا نبی اللہ، السلام علیکہ یا حبیب اللہ، السلام علیکہ یا خیر خلق اللہ۔ شیخ احمد کھٹو نے پڑھنا شروع کیا اور ساتھ ساتھ میں کہا میرے نبی آپ کا مہمان بن کے آیا ہوں، سب لوگ اپنے اپنے کھانے کی تیاری کرتے، میں تو آپ کا مہمان بن کے آیا ہوں۔ میرے دوستوں لکھا ہے کہ شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ روضہ پاک کے پاس کھڑے تھے، سلام پڑھ رہے تھے، السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا حبیب اللہ، السلام
अस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलामु अलैका या खैर खल्क अल्लाह के पीछे से कोई आवाज देता है शेख अहमद, शेख अहमद, शेख अहमद, तो कहते पीछे से जब आवाज है तो मुझे लगा यहाँ कोई और अहमद को पुकारता होगा, मैं तो सलामी पढ़ता रहूंगा। तो कहते पीछे से किसी ने कंधे पर हाथ रखा। शेख अहमद खत्तू फरमाते अल्लाह की कसम पीछे मुड़ा, एक आदमी है, नूरानी आदमी है, इतना बड़ा प्लेट लेकर खजूरें लेकर रखा है और कहा आ जाओ आ जाओ, मोहम्मद ने खाना भेज दिया है। शेख अहमद खत्तू रहमतुल्लाह अलैह खुद भी खाए, सबको खिलाया। बोलो खुद भी खाए और सबको। और लिखा है जब तक मदीना में रहे कहा मेहमान हूं, मेरे नबी से बढ़ के कोई मेजबान नहीं है, यहाँ खाना लाना इनकी शान के खिलाफ है, यही मुझे खाना खिलाते रहेंगे। मालूम नहीं क्या क्या खाया होगा। अब आखिरी मर्तबा, बस अब मदीना मुनव्वरा छोड़ने का वक्त आया। आपको मालूम है जब आखिरी मर्तबा, और मेरे प्यारो हम लोग भी मदीना गए ना, अरे बोलो ना, हाँ बोलो ना, गए ना। सच बताओ जब हमको ऐसा मालूम होता है कि आखिरी मर्तबा सलात व सलाम पेश करना है, क्या गुजरती है हमारे ऊपर। सच मेरे दोस्तों, जब आखिरी मर्तबा हम जाते हैं ना और नबी के रोजे पे जाके कहते हैं ना अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, तो अंदर से दिल कहता है अब मालूम नहीं मेरा नबी में आऊंगा कि नहीं आऊंगा, बहुत दूर चला जाऊंगा, हिंदुस्तान चला जाऊंगा, अब तुम्हारी याद आएगी, मालूम नहीं मेरा क्या होगा। शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह भी गए और रोजे मुबारका के करीब बैठ गए, फिर खड़े हो गए, फिर बैठ गए, फिर खड़े हो गए और रोते रोते कहने लगे अल्लाह के रसूल मैं आखिरी मर्तबा सलाम पढ़ने आया, अब मैं चला जाऊंगा, अपने वतन जाऊंगा, मालूम नहीं फिर आना नसीब होगा कि नहीं होगा। आप अभी तो ये सब बातें कह रहे कि 3 शख्स आए और काला इमामा, तीनों के हाथ में एक ही इमामा, लेकिन तीनों सहारा देकर आए और आकर कहा आप शेख अहमद है? कहा इमामा पहन लो। इमामा, इमामा समझते ना, काला इमामा, ये इमामा, कहा इमामा पहन लो। तो शेख अहमद खत्तू ने कहा ना मेरे को सलाम पढ़ने दो, मैं इमामा नहीं पहनूंगा, मैं सलाम पढ़ रहा हूं और आखिरी मर्तबा पढ़ रहा हूं, अब मालूम नहीं मेरे नबी से मेरी मुलाकात होगी कि नहीं होगी, ये जगह पर आना होगा कि नहीं होगा। इसलिए कि अल्लाह की कसम ये जमीन से बढ़ के कोई जमीन नहीं है, ये जमीन से बढ़ के अल्लाह की कसम कोई जमीन नहीं है। मैं या सलाम। उन तीनों ने कहा पहन लो। तो कहा मैं इमामा नहीं पहनूंगा, काला इमामा नहीं पहनूंगा, इसलिए कि मेरे को इमामा पहनने की आदत भी नहीं है, मेरे को आदत भी नहीं इमामा पहनने की। उन तीनों ने कहा पहन लो, खुद अल्लाह के रसूल ने भेजा है, खुद अल्लाह के रसूल ने भेजा है। बस इनका पूरा बदन थर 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 कांपने लगा। कहा अल्लाह के रसूल आपने भेजा है, आपने भेजा। इतना कहा ऑटोमेटिक इमामा सर के ऊपर आ गया, यानी अल्लाह के रसूल ने गोया अपने हाथों से इमामा पहना दिया। और हमारे नबी की आवाज आई शेख अहमद खट्टू जाओ जाओ और इबादत करो, रियासत करो, मुजाहिदा करो, अरे लोगों के दिलों में मेरी मोहब्बत डालो। अल्लाह के रसूल ने फरमाया जो मेरी मोहब्बत लोगों के दिल में डालता है कयामत में मैं अकेला नहीं जाता, उसे भी जन्नत में साथ में लेकर जाता हूं। ये शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह, वो सुल्तान अहमद रहमतुल्लाह अलैह, वो काजी अहमद रहमतुल्लाह अलैह, वो मलिक अहमद रहमतुल्लाह अलैह, ये चारों ने जिस अहमदाबाद को रखा, क्यों मेरे प्यारों इसको खराब करते हो। और जब अहमदाबाद की बात आई, वक्त तो नहीं हुआ ना आपका, एक बात और अहमदाबाद की बता दूं, इसलिए कि मुझे तो बड़ी खुशी है अहमदाबाद आते हुए। और आज जो हालात मैंने पढ़े, पहले भी पढ़े थे, आज जो पढ़े तो मुझे ऐसा लगा कि अब ये जमीन को बहुत पाक करने की जरूरत है। मेरे दोस्तों गुनाह मत करो, ये जमीन पे गुनाह मत करो। आज ये जमीन पे जुआ खेला जाए, ये जमीन पे जीना हो जाए, ये जमीन पे चोरी हो गए। अरे मेरे दोस्तों ये 4 अल्लाह के वलियों का दिल कैसा तड़पता होगा। अरे वो शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह सरखेज में जिनके सर पे इमामा रखने वाले खुद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनके मदीने में मेहमान हुए हैं, वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अल्लाह के 5 नाम लेते थे और पूरी दुनिया के समंदरों को अपने कंट्रोल में करते थे, वो शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह के होते हुए हम ये गुनाह कर रहे हैं यहाँ पे। मैं कसम खाकर कहता अपनी मर्जी छोड़ दे, अल्लाह रसूल की मर्जी पर आ जा। जो खुदा ने इनको नवाजा वो खुदा हमको भी नवाजेगा इंशाअल्लाह।